Ahlan wa sahlan marhaba in happy hadith sitting. Ahlan wa sahlan marhaba in happy hadith sitting. Muhammad sallallahu alaihi wasallam की प्यारी बातें जब मिलकर सीखेंगे तो कहलाएगी हदीस सिटिंग. मुझे दुनिया की हर शय से अब प्यारी है हदीस सिटिंग. मुझे हैप्पी कर देती है मेरी हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. जो भी हदीस को सीखेगा रोशन चेहरा हो जाएगा. जब आगे फैलाएगा खुशो खुर्रम हो जाएगा. नबी की प्यारी बातों को दिल में बसाते जाएंगे. जो जो भी हम सीखेंगे अमल मिलाते जाएंगे. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. सब अल्लाह से मांगे दुआ शैतान से हमको दे दे पना. अपना प्यारा बंदा बना ले दोनों जहां में दे दे फला. सल्लल्लाहु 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 अलैहि वसल्लम. सल्लल्लाहु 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 अलैहि वसल्लम. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome in happy hadith sitting. 1, 2, peekaboo, peekaboo. I love all of you. Raise your right hand, hadith lovers. Raise your left hand, raise your hand for dua. Oh my sweet Allah, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. पूरा सलाम करने से हमें मिलती है पूरी 30 नेकियां. तो हदीस लवर्स जल्दी से पूरा सलाम का पूरा जवाब देते हैं. वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. तो आप सबको मिलते हैं पूरे पूरे 30 पॉइंट इंशाअल्लाह ताला. मैं हूँ आपकी हदीस लवर टीचर डॉक्टर ज़ुबिया नौरीन और आप ही मेरे प्यारे प्यारे से हदीस लवर्स. हदीस लवर्स आपको पता है ना कि हम क्या करते हैं, रोज हदीस सेटिंग करते हैं. हदीस सेटिंग में हम अपने प्यारे नबी, अपने सुपर डुपर हीरो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी बातें सीखते हैं. और हम ये सीखते हैं कि जब भी हम अपने प्यारे नबी का नाम लेंगे तो हम बोलेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. तो आज हम कौन सी हदीस सीखने वाले हैं? आज हम हदीस सीखने वाले हैं हदीस नंबर 33. कौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बल्लगू अन्नी वलो आया. मेरा पैगाम लोगों तक पहुंचाएं बेशक वो एक आयत ही क्यों ना हो. बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं. मैम शाइस्ता ने बनाई है एक प्यारी सी वीडियो मैम ज़ुबिया की एक प्यारी सी नज़्म के साथ जिसके बाद आपको ये हदीस पूरी याद हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला. ला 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 ला. हदीस से हिकमत को पाया बल्लिगू अन्नी वलो आया. हदीस से हिकमत को पाया बल्लिगू अन्नी वलो आया. मेरा पैगाम लोगों तक पहुँचाओ अगरचे आयत हो. मेरा पैगाम लोगों तक पहुँचाओ अगरचे आयत हो. ला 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 ला. प्यारे नबी तो अल्लाह का पैगाम लेकर आए हैं.
हम सब के लिए दीने इस्लाम लेकर आए हैं, जो भी वो कहते हैं अल्लाह की तरफ से होता है, हर बात हर कलाम हिकमत से भरा होता है, कामयाबी के लिए सुन्नह पे अमल करना है, उसवाए हुस्ना पर जिंदगी भर चलना है, हदीस से हमने जो सीखा लोगों तक उसको पहुंचाओ, हदीस से हमने जो सीखा लोगों तक उसको पहुंचाओ, चाहे वो एक आयत हो हदीस से हिकमत को पाया, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, हदीस से हिकमत को पाया, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, मेरा पैगाम लोगों तक पहुंचाओ अगरचे आयत हो, मेरा पैगाम लोगों तक पहुंचाओ अगरचे आयत हो। قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بلغوا عنی ولو آیا، میرا پیغام لوگوں تک پہنچائیں چاہے وہ ایک آیت ہو۔ ماشاءاللہ۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ حدیث سیٹنگ میں ہم کیا کر رہے ہیں؟ حدیث سیٹنگ میں ہم کر رہے ہیں بلغوا عنی ولو آیا، جو چیزیں ہم سیکھ رہے ہیں وہ ہم اپنے پیارے حدیث لورز کو سکھا رہے ہیں، اور ہمارے پیارے حدیث لورز جو پیارے نبی کا پیغام سیکھ رہے ہیں وہ آگے پہنچا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ، یہ تو بڑی ہی پیاری بات ہے۔ آج کی حدیث تو بہت مزیدار تھی۔ اب ہم کیا کریں گے؟ آپ کے فیورٹ سیگمنٹ کی طرف جائیں گے، سٹوری ٹائم کی طرف۔ ہماری پیاری سی رائٹر میم سائرہ شاہد نے ہمارے لیے ایک کہانی لکھی ہے، اور وہ ہے تتلی کی دعا۔ ارے تتلی بھی دعا کرتی ہے؟ ویسے تتلی کس کس کو پسند ہے؟ ہاتھ اٹھائیں ذرا، مجھے تو بہت پسند ہے۔ عریشہ ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتی تھی اور چوتھی جماعت میں پڑھتی تھی۔ اسے پینٹنگ کرنے کا بہت شوق تھا۔ ایک دن وہ اپنا پینٹنگ کا سارا سامان لے کر اپنے باغ میں چلی گئی۔ باغ میں ڈھیر سارے رنگ برنگے اور چھوٹے چھوٹے درخت تھے جن پر پھل لگے ہوئے تھے۔ چھوٹے پھولوں کے پودوں پر رنگ برنگے پھول کھلتے تھے اور ان کے ارد گرد تتلیاں اڑتی تھی۔ کیسے اڑتی ہیں تتلیاں؟ آپ بھی تتلی اڑا کے دکھائیں مجھے سب۔ ارے واہ، اتنی ڈھیر ساری تتلیاں۔ عریشہ ان سب کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور سب سے پہلے ہری تتلی کی تصویر بنانے لگی۔ تتلیوں نے ایک بچی کو باغ میں دیکھا تو ڈر گئی اور درختوں کے اوپر چلی گئی تاکہ وہ بچے انہیں پکڑ نہ سکیں۔ پیلی تتلی نے دیکھا کہ عریشہ پیاری پیاری تصاویر بنا رہی ہے۔ اس نے کہا، ہری تتلی، اس بچی کو دیکھیے، اس نے آپ کی تصویر بنائی ہے۔ ہری تتلی نے یہ سنا تو جلدی سے اڑ کر عریشہ کے پیچھے چلی گئی اور پینٹنگ کی طرف جھانک کر دیکھا تو واقعی عریشہ نے اس کی تصویر بنائی ہوئی تھی۔ یہ دیکھ کر ہری تتلی خوشی سے عریشہ کے لیے دعا کرنے لگی، اللہ تعالیٰ اس پیاری سی پینٹنگ کسی اچھے کام کے لیے بنا دے تاکہ اسے ثواب ملے اور لوگوں کو بھی اس سے فائدہ ہو۔ اگلے دن عریشہ اپنی چھوٹی بہن عائزہ کے ساتھ اسکول گئی تو بڑی کلاس کی لڑکیوں نے پورے ہال میں اپنی پینٹنگز اور کیلیگرافی لگا رکھی تھی۔ ایک بہت ہی خوبصورت چارٹ پر عریشہ اس کی طرف بھاگی۔ چارٹ پر لکھا تھا کہ ہمارے پیارے نبی، ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، بلغوا عنی ولو آیا، میرا پیغام لوگوں تک پہنچائیں خواہ وہ ایک آیت ہو۔ یہ صحیح بخاری کی 3461 حدیث ہے۔ عائزہ نے بھی آہستہ آہستہ پڑھا، بلغوا عنی ولو آیا، بلغوا عنی ولو آیا۔ عریشہ بھی اس کا کیا مطلب ہے؟ عریشہ نے کہا، پیغام چاہے ایک آیت ہو۔ مجھے لگتا ہے کہ اللہ کے پیغام کی بات ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے جو بھی کہتے ہیں ہمیں وہ دوسروں کو بتانا چاہیے۔ عائزہ نے دوبارہ پوچھا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اللہ ہم سے کیا کہتے ہیں؟ عریشہ بولی، ہم گھر چل کر امی اور پھپھو جانی سے پوچھیں گے کہ اللہ کا پیغام کون سا ہے اور ہم اللہ تعالیٰ ہم سے کیا باتیں کرتے ہیں۔ پھر وہ دونوں کمرے میں لگی ہوئی باقی چیزوں کو دیکھنے لگے۔ ساری دیواروں پر پیاری پیاری سی پینٹنگز تھیں اور بچے خوشی سے ساری چیزیں دیکھ رہے تھے۔
घर जाकर अरीशा और आयजा ने अपने अपने बस्ते रखे और किचन की तरफ भागी। आयजा ने पूछा, फूफो जानी इसका क्या मतलब है बल्लेगू? फूफो ने पूछा, बल्लेगू ये क्या होता है भाई? आपकी क्लास में अरबी पढ़ाई जा रही है? फूफो के सवाल पर अरीशा हंसने लगी और बोली, नहीं नहीं फूफो जानी, एक हदीस मुबारका है, बल्लेगू अन्नी वलौ आया, कि मेरा पैगाम लोगों तक पहुंचाए अगरचे एक आयत हो। अरीशा के हदीस बताने पर फूफो को समझ आ गई कि आयजा असल में क्या पूछना चाह रही हैं। फूफो ने बताया कि इस हदीस मुबारका का मतलब है कि हमें कुरान पाक की बातें सबको बतानी चाहिए। कुरान पाक अल्लाह ताला की किताब है और अल्लाह ने हमारे लिए बहुत पैगाम दिए हैं। हमें इसको समझकर बाकी लोगों को समझाना भी है और अमल भी करना है। जैसे कि कुरान में नमाज पढ़ने का कहा गया, रोजे का कहा गया, हज का कहा गया, ज़कात का कहा गया। आयजा ने कहा कि जन्नत का भी तो बताया गया है ना आप ही। फूफो ने उनकी बातें सुनी तो मुस्कुराने लगी और बोली, शाबाश, अब आप दोनों को चाहिए कि ये बातें अपने दोस्तों को बताएं, इस तरह इसके दो फायदे होंगे। हदीस मुबारका पर अमल करके सवाब भी मिलेगा और आपको सब कुछ याद भी हो जाएगा, जैसे कि हदीस लवर्स करते हैं। फूफो के बताने पर अरीशा के ज़हन में मजेदार ख्याल आया। इसे स्कूल का काम करने के बाद एक चार्ट पर हदीस मुबारका लिखी और उसके इर्द गिर्द खूबसूरत पेंटिंग बना दी। इसने फूफो से कहा, हदीस पर अमल करने के लिए मैं कुरान पाक की आयत को प्यारा प्यारा लिखकर स्कूल की दीवारों पर लगाऊंगी, क्योंकि बल्लिगू अन्नी वलौ आया, और आपको पता है इससे मेरे दो नहीं बल्कि तीन फायदे होंगे। फूफो ने कहा, तीन? वो कैसे? अरीशा ने जवाब दिया, एक हदीस पर अमल करके सवाब मिलेगा, दूसरा दोस्तों को बताते हुए सब कुछ याद रहेगा, और तीसरा मेरी तो लिखाई भी अच्छी हो जाएगी, जैसे हमारे हदीस लवर्स के सीनियर ग्रुप वाले सारी हदीस को लिखते हैं। अरीशा की बात सुनकर फूफो ने उसे शाबाश दी, लेकिन कोई नहीं जानता था कि तितली की दुआ पूरी हुई है और अरीशा की पेंटिंग अच्छे काम के लिए इस्तेमाल हुई। इसके बाद अरीशा अपनी पेंटिंग के साथ प्यारी प्यारी हदीस और आयात लिखने लगी थी, क्योंकि इसने हदीस मुबारका पर अमल शुरू कर दिया था। तो अब सारे बच्चे मेरे साथ मिलकर क्या पढ़ेंगे? बल्लिगू अन्नी वलौ आया, बल्लिगू अन्नी वलौ आया, मेरा पैगाम लोगों तक पहुंचा दे, बेशक वो एक आयत हो। वैसे तो सब बच्चे यूं करके बैठे थे, लेकिन मैं तो तभी मानूंगी ना जब इन सवालात के जवाब देंगे आप। तो बताइए कि आपको याद है कि अरीशा को कौन सा काम करना अच्छा लगता था, और क्या आप बता सकते हैं कि किस रंग की तितली ने अरीशा के लिए दुआ की थी, और क्या आपने कभी तितलियों को उड़ते हुए देखा है? अगर हाँ तो आपको वो कैसी लगती है? और क्या आप हमें बताएंगे कि आज की हदीस मुबारका कौन सी है? और ये भी बताएं कि तितलियां बच्चों से क्यों डरती हैं? जी, अब हमारी क्लास में आ रही है हमारी फेवरेट मैम ज़ुबिया कौसर, जो हमें एक बड़े ही मजेदार वीडियो में, कहानी में असल में बताएंगी कि हमें इस हदीस पर क्यों अमल करना है। चलिए आइए सुनते हैं। वर्ता एक बहुत प्यारी और नेक बच्ची थी। वो हमेशा कोशिश करती कि अपनी दोस्तों को अच्छी अच्छी बातें सिखाए और बुरे कामों से रोके। जो भी अच्छी बातें वो अपनी अम्मी जान से, अब्बू से या अपनी उस्तानी से सीखती, वो अपने दोस्तों को ज़रूर बताती। कभी कभी तो उसकी दोस्तें बड़ी खुशी से उसकी बात मानती, लेकिन कभी कभी तंग भी पड़ जाती। एक दिन फातिमा बोली, वर्ता, तुम दादी ना बना करो, हर वक्त दूसरों को नसीहत ना किया करो। एक पल के लिए तो वर्दा बहुत दुखी हो गई, लेकिन फिर उसने फातिमा को समझाने का सोचा और बोली, फातिमा बहन, ये तो अंबिया का काम था। आपको पता है अल्लाह के नेक बंदे, अल्लाह के नबी अल्लाह की प्यारी बातें लोगों तक पहुंचाते थे, लेकिन हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद अब तो कोई नबी नहीं आएगा ना। अब ये हमारा काम है कि हम लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताएं, क्योंकि अल्लाह के नबी ने फरमाया, बल्लिगू अन्नी वलौ आया, कि मेरा पैगाम पहुंचाओ चाहे एक आयत ही क्यों ना हो। तो ये हमारा फ़र्ज़ है, कोई भी अच्छी बात सीखें जिससे हमें फ़ायदा हो तो दूसरों को भी लाज़मी सिखाएं। इस्लाम सारी दुनिया के मुसलमानों के लिए है, सारी दुनिया के इंसानों के लिए है। जहाँ भी इंसान बसते हैं उन तक दुरुस्त बात पहुँचाना, अच्छी बात पहुँचाना हमारी ज़िम्मेदारी है। जितनी जिसकी ताकत हो उतनी उसकी ज़िम्मेदारी है। अब हम तो छोटे बच्चे हैं ना,
ہم تو بڑے بڑے لوگوں کو جا کر نہیں سکھا سکتے، لیکن ہم اپنے بہن بھائیوں کو اور اپنے دوستوں کو اچھی اچھی باتیں سکھا سکتے ہیں، کیونکہ صحابہ کرام بھی ایسے ہی کرتے تھے۔ وہ جب بھی کوئی آیت سیکھتے، یاد کرتے، اس پر عمل کرتے اور پھر دوسروں کو سکھاتے۔ ہم بھی دوسروں کو سکھائیں گے، عمل کریں گے، اپنے عمل سے بھی سکھائیں گے اور زبان سے بھی سکھائیں گے، کیونکہ جو لوگ نیک کام کرتے ہیں، نیک کاموں کے بارے میں بتاتے ہیں اور بری باتوں سے روکتے ہیں، وہی کامیاب ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ تو یہ دادی اماں بننا نہیں ہے، بلکہ یہ ہم سب کا فرض ہے کہ اچھی باتیں سیکھیں اور دوسروں کو سکھائیں۔ ٹھیک ہے نا فاطمہ؟ آپ بھی آئندہ میری اس بات میں ساتھ دینا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ میم زوبیہ کوثر اتنے اچھے طریقے سے سکھاتی ہے نا، ہمیں ساری سمجھ آ جاتی ہے۔ ڈونٹ ویری ڈاکٹر زوبیہ کوثر، ہم نا یہ پیغام انشاءاللہ جو بھی ہمیں پتا ہے نا ہم دوسروں تک ضرور پہنچائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو آپ پیاری پیاری سی ورک شیٹس ہم کیا کریں گے، بلغوا انی ولو آیا کی ورک شیٹس میں کلر کریں گے، ٹریسنگ کریں گے، میچنگ ایکٹیویٹی والی ورک شیٹ کریں گے، اور کچھ اور بھی مزیدار ایکٹیویٹیز کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور سینئر بچوں کو یاد ہے نا وہ پیاری سی حدیث نمبر 33 اپنی حدیث بک میں لکھیں گے، اور چھوٹے بچے کیا کریں گے، وہ بھائی بنائیں گے پیاری سی پینٹنگ پھولوں والی، ٹھیک ہے نا، اس کے اوپر اپنی ممی جانی سے پیاری سی حدیث لکھوائیں گے، اور پھر اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ مل کر کچھ آیات حدیث لکھیں گے۔ اگر وہ اسکول میں پڑھتے ہیں تو اسکول میں لے کے جائیں گے، ادروائز اپنی مما کو دکھائیں گے، بابا کو دکھائیں گے، ورک شیٹس مکمل کریں گے، اور کیا کریں گے، وائس نوٹ میں حدیث اسٹوری کے کوشچن آنسرز بھی بتائیں گے۔ اب سارے بچے کیا کریں، اپنی ممیز کو بھی بلا لیں، کیونکہ حدیث کیونکہ کیا ہے اس وقت درود شریف کی محفل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ صبح اور شام کم از کم 10 دفعہ درود شریف ضرور پڑھیں، تاکہ قیامت کے دن ہمارے پیارے نبی کے ہاتھ سے ہمیں ٹھنڈا میٹھا کوزے کوثر ملے انشاءاللہ تعالیٰ۔ وہ اللہ تعالیٰ سے ہماری سفارش بھی کریں گے کہ اللہ تعالیٰ حدیث لورز کو، ان کے ماما بابا کو، حدیث ٹیچرز کو، سب کو جنت الفردوس میں لے کے جائیں، اور پھر ہم جنت الفردوس میں اڑنے والے گھوڑے پر بیٹھ کے جائیں گے اور پیارے نبی کے ساتھ ملاقات بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ What a happy day, I feel happy. What a smiley day, I feel smiley. I'm thankful to Allah, I am shining like a sun, feeling energetic and blessed today. Assalamu alaikum, have a good day. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے پیارے سے حدیث لور